خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ہو نہیں سکتی بیان ہم سے فضیلت آپ کی ہو نہیں سکتی بیان ہم سے فضیلت آپ کی حد سے بھی آگے بہت آگے رفعت آپ کی حد سے بھی آگے بہت آگے رفعت آپ کی صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل خول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما شاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ احمد بس دل چاہتا ہے آپ ایسے ہی کلام پڑھتے رہیں اور ہم لوگ بس سنتے رہیں ماشاء اللہ اللہ نے بہت تاثیر دی آپ کی آواز میں ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ مسعود صاحب بھائی کی خدمت میں بھی السلام علیکم وعلیکم السلام بہت خوبصورت نعت پیش کرتے ہیں مرزا بھائی آپ بہت اچھی نعت پڑھتے ہیں دل مدینہ مدینہ ہو جاتا ہے یہ آپ کی محبت ہے جی بہت شکریہ جی اور کہ اس نشست میں اگر دو اشعار آپ وہ نعت پڑھ دیں اعلیٰ حضرت کا کلام ہے بڑا مشہور و معروف پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائیں کیوں جی ضرور ضرور بالکل اور میں یہاں پہ بتاتی چلوں کہ علامہ وقاص ہاشمی صاحب پچھلے 3-4 ہفتوں سے جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود تھے شوز میں اور آپ کی کالز کے بہت خوبصورتی کے ساتھ اور بہت آسان الفاظ میں جو ہے وہ جواب دے رہے تھے بہت شکریہ علامہ صاحب کہ آپ نے کال کی اور آپ نے میرے شو کا حصہ بنے تھینک یو سو مچ اپنا بہت خیال رکھیے گا جو ان کی فرمائش ہے وہ اچھا مختصراً کیونکہ وقت ہمارے پاس بھی مختصر کم ہے ہاں تو میں ان کے لیے ایک شعر پڑھ دیتا ہوں پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سب کی کھائیں کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائیں کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائیں کیوں پھر کے گلی گلی تباہ
ठोकर सब की खाएं क्यों, और रुखसत काफिला का शोर गश से हमें जगाए क्यों, रुखसत काफिला का शोर गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में कोई हमें जगाए क्यों, सोते हैं उनके साए में कोई हमें जगाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। और इन्हीं खूबसूरत कलाम को सुनने के बाद एक ब्रेक लेते हैं हम, छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे। मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अहमद भी हैं हमारे साथ, आपकी कॉल्स भी लेंगे। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। कि जो वायरस शैतानी इबलीसी तुम्हारे अंदर दाखिल हो गया है तो उसके लिए तौबा का स्प्रे करो, अपने बातिन को और कल्ब को साफ़ करो ताकि हमारा अंदरूनी माहौल और खारजी माहौल दोनों पाक हो जाएं, तो फिर इंसान के लिए नेकी की राह पर चलना आसान हो जाएगा। बेशक आसान हो जाएगा। और रहमतों का, बरकतों का, तजल्लियों का महीना है, जिस हद तक हो सके कोशिश करें, इबादत करें। और मैं मुफ्ती साहब से कहूँगी कि मुफ्ती साहब, क्योंकि टाइम में बस कम है, कोई एक छोटा सा मैसेज जो आप इस वक्त तमाम देखने वालों को देना चाहें इस माह मुबारक में। मेरा तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों को ये पैगाम है कि किसी के पास कोई वसीक़ा और दस्तावेज़ और गारंटी नहीं है कि आइंदा साल ये रमज़ान मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो ये जो बेबहा नेमत बारी ताला हमें दस्तयाब है, इसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब को राज़ी करना चाहिए, उसकी इताअत करनी चाहिए, बंदगी करनी चाहिए और उसके हबीब की महब्बत में अपने क़ल्ब व नज़र को हमेशा आबाद रखना चाहिए। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका कि आप यहाँ आए, आपने यहाँ पे वक्त दिया। यकीन कॉल्स बहुत थी, सवाल बहुत थे, लेकिन वक्त की कमी की वजह से इंशाल्लाह ये ख्वाहिश रखते हैं कि मुफ्ती साहब एक बार फिर से ज़रूर हमारे शो पे शामिल होंगे और आपकी कॉल्स का जवाब देंगे। अहमद, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए, इतना खूबसूरत कलाम आपने पेश किया। अहमद की जो चौथी एल्बम है तौबा, वो 2 दिन पहले ही CD रिलीज़ हुई है। एक बार फिर तमाम देखने वालों से कहूँगी कि प्लीज़ डाउनलोड मत कीजिएगा, इसे ख़ुद ख़रीदिएगा। ख़रीद के जो चीज़ आप इस्तेमाल करते हैं उसका वैसे हाँ तो हमें चोरी या जो चीज़ वैसे मिल जाए हमें उसके ज़्यादा मज़े हम लेते हैं, लेकिन इसको ज़रूर ख़रीदिएगा। अहमद, वंस अगेन थैंक यू सो मच। और कुछ कहेंगे आप कि अपनी एल्बम पे देखने वालों के लिए? जी, मैं बस यही कहूँगा कि ये एल्बम एक बहुत बड़ा चेंज लाएगी हमारी यूथ में। और जो जिस तरह मुफ्ती साहब ने ये फरमाया कि तौबा एक रमज़ान मुबारक की ये बहुत अहम ये टॉपिक है, ये मज़मून है, तौबा एक जुज़ है, उसका एलिमेंट है। तो मेरा ख़्याल है कि अगर ये न्यू जनरेशन हमारी यूथ स्पेशली अगर इस तरफ आएगी तौबा की तरफ, तो जवानी की तौबा तो वैसे ही इबादत है। क्या बात है, खूबसूरत बात की। और इसी जो है एंड जो बात की है खूबसूरत बात, इसी पे हम शो का एंड करेंगे। अहमद अभी हमारे लिए इंशाल्लाह कलाम पेश करेंगे। ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तमाम देखने वालों का बहुत शुक्रिया। कोई गलती हुई हो तो मैं देखने वालों से भी माजरत चाहती हूँ, मुफ्ती साहब आपसे भी मैं माजरत चाहती हूँ अगर कोई गलती हो गई हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपसे मुलाकात होगी। एक बार फिर से मुफ्ती साहब का भी शुक्रिया और अहमद आपका भी शुक्रिया। जी, ओवर टू यू। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। जहाँ
میں عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگوں نے، کبھی غور سے بھی یہ دیکھا کہ تو نے جو آباد تھے وہ محل اب ہے سونے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے مکی ہو گئے لا مکان کیسے کیسے ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنون بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، بڑھاپے سے پا کر پیام قضا بھی نہ چونکا نہ چہتا نہ سنبھلا ذرا بھی، کوئی تیری غفلت کی ہے انتہا بھی، جنوں کا تلک ہوش میں اپنے آبی، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بات